खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाल कुदूस नाम में आप सब की सलामती हो। और मेरे अज़ीज़ों, आज बड़ा खूबसूरत दिन है कि रेवरेंड डॉक्टर अशरफ नाज गिल साहब अपने तलीमी सेशन में, जहाँ पे उन्होंने बड़ी देर खिदमत की है, आज अलविदाई तकरीब है फ्रांसिसाबाद गुजरांवाला में। तो आज ख़ास तौर पर ये पाकिस्तान क्रिश्चियन राइटर्स गिल्ड की तरफ, उनकी तरफ से ये आज का इशाया जो है वो मुनक्कद किया गया है तलीमी खिदमात के हवाले से। चूँकि रेवरेंड डॉक्टर अशरफ नाज गिल साहब जो हैं वो पाकिस्तान क्रिश्चियन राइटर गिल्ड्स गुजरांवाला के प्रेसिडेंट हैं, तो इसी हवाले से जितने भी पाकिस्तान क्रिश्चियन राइटर गिल्ड्स के सारे जितने भी शोरा हैं वो आज अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। गॉड ब्लेस यू। नाज गिल साहिब गिल के जनरल सेक्रेटरी जनाब नदीम गिल साहिब, मैं उनसे कहूँगा कि अशरफ नाज गिल साहिब को गुलदस्ता पेश करें। हमारे दोस्त मोज़ेज़ पास्टर मुश्ताक साहिब। तो ये हमारा बहुत बड़ा असासा है और आज मैंने ये दिल में इरादा कर लिया है कि वो मुझे बच्चों की तरह प्यार करते हैं और आइंदा मैं भी लिखना शुरू करूँगा। इससे पहले गो कि मेरे पास तालीम है, लेकिन मैं इस तरह से लिखता नहीं हूँ। तो यूँ अगर ये कहा जाए कि आज उन्होंने मुझे एक बहुत बड़ी तहरीक दे दी है तो ये बेजा ना होगा। और मैं चाहता हूँ कि हमारे बुजुर्ग उस्ताद पास्टर डॉक्टर अशरफ नाज गिल साहब के लिए ज़ोरदार तालियां बजाई जाएं। मेरे दिमाग में तो एक लफ्ज़ असासा जो था वो घूम रहा था। असासा है आप, नाज है आप। असासा है आप, नाज है आप, ख्वाब है आप, ताबीर है आप, सबक है आप, उस्ताद है आप। सबक है आप, उस्ताद है आप, सुबह है आप, शाम है आप। असासा है आप, नाज है आप, ख्वाब है आप, ताबीर है आप। महफल है आप, महफल है आप, रौनक है आप। महफल है आप, रौनक है आप, साया है आप, हकीकत है आप। असासा है आप, तन्हा है आप, कारवां है आप। तन्हा है आप, कारवां है आप, आफताब है आप, महताब है आप। राह है आप, मंजिल है आप। राह है आप, मंजिल है आप, इल्म है आप, आलम है आप। कश्फ है आप, आम है आप। कश्फ है आप, नाज है आप, नाज है आप, नाज है आप। असासा है आप, नाज है आप, ख्वाब है आप, ताबीर है आप। थैंक यू वेरी मच। शुक्रगुजार हूँ आज के लिए कि आज के मौका पर मुझे आप बुजुर्गों में बोलने की इजाज़त दी गई। थैंक यू। और मैं अपना इज़हार ख्याल ये करना चाहूँगा कि मसीह में हम सब एक दूसरे के खिदमत गुजार हैं और जो खिदमत पादी साहब ने की अपने स्कूल के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपने मसीह भाइयों बच्चों के लिए, ऐसी खिदमत को
अल्फाजों से नहीं दुआओं से तोला जाता है। एक छोटा सा नाचीज का शेर कहना चाहूँगा कि दर्द दिल के लिए पैदा किया गया इंसान को, दर्द दिल के लिए पैदा किया गया इंसान को, वरना उसकी अतायत के लिए कम न थे करोबियाँ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸਾਂ ਮੁਖਲਸ ਪਾਇਆ ਔਰ ਮਜ਼ਹਬੀ ਔਰ ਕਲੀਸਿਆ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਂ ਪੇਸ਼ ਪਾਇਆ। ਇੱਕ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਅਸੀਂ, ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਗਰੁੱਪ ਸੀ ਤੇ ਅਸ਼ਰਫ ਨਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ, ਵੱਡੇ ਸਨ, ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੋਸਤ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਸ਼ੋਬੇ 'ਚ, ਫਿਰ ਪਾਸਟਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਬੜੀ ਖਿਦਮਤ ਵੀ ਕੀਤੀ। ਮਜ਼ਾਈਆ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਦੋਸਤਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠਿਆਂ ਕੋਈ ਸ਼ੁਗਲ ਮੇਲਾ ਕਰ ਲਈਦਾ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜੁਗਤ ਕਰ ਲਓ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਛ ਕਰ ਲਓ। ਇੱਕ ਦਫਾ ਵਾਕਿਆ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੁਦਰਤੀ 3 ਐਨਕਾਂ ਸਨ, 2 ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਦੀਆਂ ਹਨ, ਇੱਕ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ੌਕੀਏ ਰੱਖੀ ਸੀ। ਤੇ ਉਹ ਦੋਸਤ ਬੈਠੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਸਾਰੇ 3 ਐਨਕਾਂ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਇੱਕ ਤੇ ਵੇ ਦੂਰ ਦੀ, ਇੱਕ ਨਜ਼ਦੀਕ, ਤੇ ਇੱਕ ਇਹ ਵੇਖਣ ਲਈ ਕਿ ਦੂਰ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਤੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ। बहुत अच्छे खादम साहब से ये वो तशरीफ लाए। से सलाम। और मेरे लिए खुशी की बात है कि आज इस महफ़िल में जो न सिर्फ़ एक अदबी महफ़िल है या क्रिश्चियन राइटर्स गिल्ड का जो एक ख़ासा रहा है अदब की खिदमत के हवाले से, और एक थोड़े छोटे से इख्तलाफ के साथ कि जैसे हमारे मेज़बान दोस्त हैं, इन्होंने शुरू में कहा कि ये शोरा की तंजीम है। मैं सिर्फ़ एक अर्ज़ करना चाहता हूँ कि शोरा के अलावा कुछ दीगर लोग भी होते हैं जो लिखने वाले होते हैं, जो पढ़ने वाले होते हैं, और अदब की और भी बहुत सी सिनफ़ें हैं। अब मैं बज़ाते खुद शायर तो नहीं हूँ, कभी कभार लिखा करते थे, बहुत पहले की बात है, लेकिन मेरा काम जो है वो रिसर्च और रिसर्च के बाद कुछ तख्लीक़ात का है। 5 किताबें मेरी शाया हो चुकी हैं कल्चर और हिस्ट्री के हवाले से, और अभी बिल्कुल रिसेंटली मेरा एक सफ़रनामा जो है वो पब्लिश हो रहा है जो कि पाकिस्तान और मलेशिया के हवाले से। सो मेरा बराह रास्त शायरी से कोई वो नहीं है इतना, लेकिन अदब की दीगर असनाफ के हवाले से मेरा है। तो मैं बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि मैं भी क्रिश्चियन राइटर्स गिल्ड का हिस्सा रहा हूँ, और बेसिकली अदब की दीगर असनाफ जो हैं वो क्रिश्चियन राइटर्स गिल्ड की वो खासियत और ख़ूबी रही हैं। तो बहरहाल आज की ये तकरीब इस हवाले से तो है ही, मुशायरा है, अदब की दीगर चीज़ों पहलुओं पर भी बात हो सकती है, लेकिन ख़ास तौर पर जो चीज़ अहम है वो आज तदरीसी खिदमात से सबकदोशी के हवाले से जनाब अशरफ नाज़ गिल साहब की आज एक तरह से ये उनके नाम ये तकरीब है। तो मैं इस मौके पर समझता हूँ कि सबसे अहम यह है कि उनकी खिदमात के हवाले से जो खराज तहसीन है वो पेश की जानी चाहिए, और मैं कम अज़ कम इसी हवाले से बात करूँगा। मैं अशरफ नाज़ गिल साहब को एक तवील अरसे से जानता हूँ, कोई लगभग आप ये समझ लीजिए कोई 20-22 साल का अरसा हुआ। इरफान साहब ने भी इसका तज़किरा किया है। हम दोस्त बहुत ज़्यादा शौकीन भी हुआ करते थे और बहुत ज़्यादा आप ये समझ लीजिए कि एंथुसियास्टिक भी हुआ करते थे अदब के हवाले से और यारों दोस्तों से मिलने के हवाले से। तो हम लोग मुसलसल मुशायरे हो गए अदब के हवाले से, मज़ामीन निगारी के हम कॉम्पिटिशन्स करवाया करते थे, और हम लोग तनकीदी नशिस्तें रखा करते थे कि अगर कोई दोस्त शायरी पेश करता है या कोई मजमून पेश करता है तो उस पर तनकीदी नुक्ता नज़र से जायज़ा लिया जाए। तो ये एक हमारी खासियत रही है आज से 20-22 साल पहले की। गुलजार मिनाज साहब उसका हिस्सा रहे हैं, इरफान बाबर और दीगर जिनके नाम शहजाद और सरफराज स्टीफन के हवाले से इरफान ने भी उनका जिक्र किया है। तो हमारा एक गहरा ताल्लुक़ था। मैंने जो चीज़ महसूस की है, जो ख़ासियत है अशरफ नाज़ गिल साहब की, वो ये कि वक्त के साथ साथ हम दीगर मामलात में उलझ गए। कुछ दोस्त रोज़गार के हवाले से मुल्क से बाहर चले गए, और जो बाहर नहीं गए वो पाकिस्तान के अंदर रहते हुए भी रोज़गार के मामलात में ऐसे उलझे कि वो अदब की इन असनाफ से दूर होते गए।
لیکن اشرف ناز گل صاحب پوری دل جمی کے ساتھ اور کنسسٹنٹلی وہ اس پر کاربند رہے اور اپنے اس کام کو، اپنے سلسلے کو جاری رکھا، اور اب شاعری کے حوالے سے ایک تدریجی عمل سے گزرتے گزرتے آج وہ اس مقام پر ہیں کہ وہ کرسچن رائٹرز گلڈ گوجرانوالہ کے صدر بھی اور اچھے نامور جانے پہچانے جاتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ خاصیت ہے آپ کی کہ آپ نے اپنی دیگر ساری مصروفیت کے ساتھ ساتھ ادب کی خدمت کی آبیاری کی ہے، اور پھر یہ کہ نہ صرف ادب کی ہے بلکہ بحیثیت کرسچن رائٹرز گلڈ کا ایک ممبر ہونے کی حیثیت سے اس وقت اور آج تک آپ اس چیز کو سنبھالے ہوئے ہیں، کرسچن رائٹرز گلڈ کو مضبوط کیے ہوئے ہیں، رکھا ہوا، اور نوجوانوں کو آپ نے اس میں شامل کیا ہے، تو آپ اس خدمت کے لیے بہت ہی خراج تحسین کے حقدار ہیں۔ اور پھر دوسرا پہلو اس سے کہیں زیادہ اہم ہے جو آپ کی تدریسی خدمات ہیں، کیونکہ آپ نے کئی نسلوں کو علم کی روشنی سے منور کیا ہے، آپ کے پاس کئی اسٹوڈنٹ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں آپ سے پڑھ کے گئے ہیں، تو آپ کی یہ بہت بڑی خدمت ہے جو نہ صرف کرسچنز کے لیے بلکہ پاکستان بھر کے ان دیگر لوگوں کے لیے بھی جن کا تعلق کرسچن کمیونٹی مائنارٹی سے نہیں ہے، ان کے لیے بھی آپ ایک مشعل راہ ہیں، اور آپ کی شخصیت اور کارکردگی ان کے لیے ایک نمونہ رہی ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ آپ ہمارا سرمایہ ہیں، ہمارا فخر ہیں، اور جس طرح سے مشتاق صاحب نے کہا کہ آپ ہمارا اثاثہ ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کی موجودگی ہمارے لیے اس گاؤں کی ایک پہچان کی صورت میں ہے، اور ہم آپ کو بہت زیادہ اس بات پر سراہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ اسی طرح سے اپنی خدمات کو جاری رکھیں گے، اور ہمارے لیے ایک اچھی مثال کے طور پر ہمیشہ ہمارے ساتھ رہیں گے، اور ہم آپ کو آپ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے کوشش کریں گے کہ ہم بہتری کے لیے کام کر سکیں۔ بہت شکریہ۔ پہلے تو جو صدارت اسم اشارہ کی کر رہے ہیں ان کو میں سلوٹ بھی کرتا ہوں، اور ان کے لیے دعا بھی کرتا ہوں کہ قدم اس کارواں کو آگے بڑھاتا اور ترقی یافتہ بناتا رہے۔ اشرف صاحب، میں آپ کو سب سے پہلے ایک چھوٹا بھائی ہوتے ہوئے میں بڑا ہوں، آپ چھوٹے ہیں، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے دل کے بھی گہرائیوں سے کہ آپ ریٹائر ہو گئے ہیں، تو میری طرف سے بہت بہت مبارک ہو۔ اور آج کے اس ایونٹ میں چند ایک یادیں ہیں جو میں ایک ٹیچر کے بارے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ میں کوئی شاعر تو نہیں ہوں کہ میں غزل لکھ دوں، ہاں میں نے 2 کتابیں لکھی ہیں، وہ پبلش نہیں ہو سکی، دل فریب یادیں، اور دوسری کا نام ہے گہرے نایاب۔ خدا یسوع مسیح کے عظیم نام میں آپ سب کو سلام۔ بڑی بات ہے کہ کسی گروپ نے کسی کی خدمت کو سراہا ہے، تو میں چاہتا ہوں جنہوں نے یہ کاوش کی ہے ان کے لیے زوردار کلیپنگ کی جائے۔ بڑی بات ہوتی ہے جب کسی کی خدمات کو یاد رکھا جائے یا سراہا جائے، یہ سب سے عظیم بات ہوتی ہے، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس بات کو نہیں سمجھتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاسٹر اشرف ناز گل صاحب جنہوں نے بڑی زبردست خدمت کی، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہت سارے لوگوں کو اندھیرے سے روشنی میں لانے کا انتظام کیا، اور یہ فرانسس بعد ہمارا سرمایہ ہے، اور اس میں اشرف گل صاحب جیسے نامور لوگ رہتے ہیں، شعر و شاعری وہ کرتے ہیں۔ میں تو چند کبھی کبھی کسی نہ کسی کا شعر بول لیتا ہوں، مجھے تو یہ نہیں ہے کہ یہ کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن یہ لوگ ہی جانتے ہیں۔ ایک دفعہ میں ایک شعر پڑھ رہا تھا تو بس وہ یاد ہی ہو گیا، تو وہ یہ تھا، رب میں تو منگے نمازاں، رب میں تو منگے نمازاں تے رب تو رحمت منگا میں، رب میں تو منگے نمازاں تے رب تو رحمت منگا میں، دعاں دے ہاتھ خالی کاسا تے کیڑے پیسے لنگا میں۔ بات یہ ہے کہ اشرف
नाज गिल साहब फ्रांसिसबाद का सरमाया है, और हम बहुत खुश हैं कि जब वो रिटायर हुए, उन्होंने तदरीसी खिदमत से रिटायरमेंट ली है, तो उसके बाद बड़ी बात यह है कि वो खुदावंद के हजूर उसके मज़बा पर खड़े होकर प्रीचिंग का काम कर रहे हैं। तो मैंने जहाँ तक खुदा के बंदा के बारे में जाना, खुदा ने इनको बहुत बड़ी बरकत दी है। मैं इनके अक्सर गीत का बहुत ज़्यादा गाता हूँ कि अर्ज़ो समा के मालिक आना तेरा मुबारक, और फिर आसमां से आ गए हैं मेहरबान, दे रहे हैं खबर हमको फरिश्तागान। तो खुदा ने ना सिर्फ इनको तदरीसी बरकत दी, उस्ताद की बरकत दी, बल्कि पास्टर की बरकत दी और शहरी की बरकत जो है ये भी दी। उन्होंने कुछ यूँ लिखा है कि गिल साहिब हैं इल्म के साहिब, साहिब इल्म कहलाते हैं। PhD आज़ाज़ है इनका, उर्दू ये पढ़ाते हैं। जैसे हो मुतल्लम इनके वो अंदाज़ अपनाते हैं, बात करना समझ में आए बार बार समझाते हैं। बच्चों को ये बच्चे बनकर खेल में ही समझाते हैं। उस्तादों के उस्ताद भी इनसे अपना इल्म बढ़ाते हैं। इल्म के प्यासों से ये प्यार से हाथ मिलाते हैं। बड़े बड़े मुतकब्बरों को ये खातर में ना लाते हैं। खुश नसीब वो लफ्ज़ हैं, बेशक खुश नसीब वो लफ्ज़ हैं जिनको ज़बान से ये फरमाते हैं। लफ्ज़ भी बड़े नाज से यारो पास इनके आते हैं। इल्म की शमा है रोशन रखते, अंधेरे दूर भगाते हैं। प्यारे से हैं पढ़ाने वाले, इसलिए सबको बातें हैं। इल्म का जाम तैयार है रखते, सबकी प्यास बुझाते हैं। इल्म के मुतमन्नी सारे इनके नाज उठाते हैं। खिलवत जलवत के माहिर हैं, हर महफिल में जाते हैं। खौफ से नहीं घबराने वाले, खौफ को ये डराते हैं। मज़मों की तफरीक को ये मन में ना बसाते हैं। सब खुदा के बंदे हैं, हर एक को समझाते हैं। फ़िरक़ों पर यकीन नहीं रखते, सबसे प्यार नभाते हैं। दुनिया वालों को ये खालिद इत्तेहाद का दर्स सिखाते हैं। बहुत अच्छा लिखा है। हमारे जनाब सर जी के कोलीग थे मियाँ मोहम्मद खालिद साहब, उनके लिए उनकी गैर मौजूदगी में हम चाहेंगे कि तालियां बजाएं। बहुत अच्छी कोशिश उन्होंने की। शुक्रगुजार हैं खुदावंद के कि खुदावंद ने ऐसा मुमकिन किया कि हमारे बुज़ुर्ग और मेरे वालिद साहब अपनी तलीमी और तदरीसी खिदमत को इख्तिताम पजीर करके आज ये शुक्रगुजारी की एक बहुत बड़ी मीटिंग। मैं चाइना स्कूल के साथ 5 साल मैंने खिदमत की है, और उस दौरान मैं फैसलाबाद में गया हूँ, शेखुपुरा, डस्का, सियालकोट और अपना गुजरावाला सिटी पे। जहाँ भी जाता, जब अशरफ नाज गिल साहब का बताता, तो जो लोग इनको जानते थे मुझे कहते आप बड़े खुशकिस्मत हैं कि उनके साया में रह के आप खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। दरसो तदरीस के निगहबान हैं आप पापा जी के लिए। दरसो तदरीस के निगहबान हैं आप, सुखनो रख्ता के दीवान है आप। मशगला ज़ुहूर अदब ज़िंदगी भर का है, इस्लाह हर सनफ बागबान है। फ़िक्र ज़ौक़ से भरी
तसरीफ मकबूल है तुम्हें, खुशबू इंसान रवा के गुलस्तान है आप। रोशन किया अहले दानिश के इजहान को, जामे इल्फाज व फिक्रात की दास्तान है आप। सुबकदोश हुए शोबे तालीम से, सुबकदोश हुए शोबे तालीम से, नाज सरमाया अदब के निशान है आप। अशरफियाँ मिलती हैं नज़्म व नसर की हमें, अशरफियाँ मिलती हैं क्योंकि ये अशरफ हैं तो इनसे अशरफियाँ ही मिलेंगी। अशरफियाँ मिलती हैं नज़्म व नसर की हमें, गिल्ड्स पर मुखलस व खालिस एहसान है आप। जी, बहुत शुक्रिया। ਲਿਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸੱਦ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਪੰਨ ਹੈ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਗਿਲਡ ਦੇ ਹਾਂਜੀ। ਹਿੱਸਾ ਹੋ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੰਨੇ ਜੋਗੇ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨਾ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਦੇ ਛੱਡਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਆਸ਼ਿਕ ਸਾਹਿਬ। ਉਹ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਉਰਦੂ ਨਜ਼ਮ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਲਿਖੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੀ। शायर हो तुम अशार हो तुम, शायर हो तुम अशार हो तुम, गीत हो तुम और राग हो तुम, हिकमत और अलमियत के एक बहुत बड़े सराग हो तुम, हिकमत और अलमियत के एक बहुत बड़े सराग हो तुम, जैसे आंधियाँ कभी बुझा न सकें आशिक देखा वो चराग हो तुम। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ये जनाब अभी भी लिखा है। बहुत जी, बिल्कुल ताज़ा कलाम की ये कुर्सी पे बैठ के उन्होंने लिखा है। बहुत अच्छे। बहुत बड़े अदीब हो तुम, फ़ख्र मसीहत के वो आप अशरफ नाज हो तुम, मसीही कौम के अजीम सरमाया हो एक बहुत बड़े आज़ाद हो तुम, अंधों को रहनुमा हो तुम, साहिब हिकमत की आवाज़ हो तुम, हर मौसम में सदा बाजते रहे वो खुदा के घर के साज हो तुम। खुदा इन्होंने मुझ बंदा गरीब बंदा नाचीज़ को याद फरमाया ताकि हम कुछ सीख सकें। डॉक्टर अशरफ नाज गिल साहब, मुअज़्ज़ज़ मेहमानान ग्रामी, आप सब की खिदमत में खुदाम यसू अल मसीह का सलाम। आसमान पर खुदाम यसू अल मसीह का जलाल और ज़मीन पर नेक नीयत आदमियों के लिए सलामती। साहब इज़्ज़त सदर मोहतरम आली जनाब पास्टर मुश्ताक साहब, पास्टर लतीफ़ साहब, पास्टर शौकत साहब, पास्टर अलीशा साहब, सर कलारनस साहब, सर साकब साहब, रेवरेंड डॉक्टर अशरफ नाज गिल साहब, मुअज़्ज़ज़ मेहमानान ग्रामी, आप सब की खिदमत में खुदाम यसू अल मसीह का सलाम। मालूम तो मुझे भी नहीं था कि मैंने क्या लिख के लाना है, लेकिन मैं जो कुछ भी कहूँगा डॉक्टर अशरफ नाज गिल साहब की शान अक़दस में ही कहूँगा। तो आप सब की खिदमत में अनवान है मोहब्बत। मोहब्बत यूं नहीं करते, मोहब्बत यूं नहीं करते, मोहब्बत यूं नहीं होती, मोहब्बत ऐसे होती है, मोहब्बत ऐसे होती है, मोहब्बत ऐसे होती है जैसे खुशनुमा तितली किसी खुश रंग सुबह को तवाफ गुल को जाती है, मोहब्बत ऐसे होती है। मोहब्बत ऐसे होती है जैसे बुलबुल शीरी किसी शादाब टहनी पर कोई नगमा गाती है, मोहब्बत ऐसे होती है। मोहब्बत ऐसे होती है
जैसे जान इफ़ज़ा खुशबू, धीरे धीरे चुपके से, धीरे धीरे चुपके से फ़ज़ा में फैल जाती है। मोहब्बत ऐसे होती है, मोहब्बत ऐसे होती है जैसे सब्ज़ा गुल पे खुश्क राहों में हौले से शबनम आ ठहरती है। मोहब्बत ऐसे होती है, मोहब्बत ऐसे होती है जैसे वादिये गुल पे, मोहब्बत ऐसे होती है जैसे वादिये गुल पे महव रक्स फूल पे भमरा गुनगुनाता है। मोहब्बत ऐसे होती है, मोहब्बत ऐसे होती है खुश खरामी से। अब आपकी इजाज़त में के साथ मैं एक पंजाबी नज़म कहूँगा। वकील की कब्र में रात, वकील रात कब्र च रात सी बड़ा ही सुकून सी, कब्र च रात सी बड़ा ही सुकून सी, ना उत्थे फाइलां सन ना उत्थे फोन सी। कब्र च रात सी बड़ा ही सुकून सी, ना उत्थे फाइलां सन ना उत्थे फोन सी, ना उत्थे किलकिल तुहाडी भरजाई दी, ना उत्थे किलकिल तुहाडी भरजाई दी, ना सी लड़ाई उत्थे सौहरा ते जवाई दी। चिट्टे मेरे कपड़े ते इट दा सराहना सी, चिट्टे मेरे कपड़े ते इट दा सराहना सी, अतरां दे हुल्ले मेरा सजना सजाना सी। चिट्टे मेरे कपड़े ते इट दा सराहना सी, अतरां दे हुल्ले मेरा सजना सजाना सी। रात होई पिछली दे तारियां दे तार सी, रात होई पिछली दे तारियां दे तार सी, उठा लिया फरिश्ते ने ठुड्डा एक मार सी। कब्र जू सी ओ। वकील आंदा दित्ती आवाज मुंशी नू कित्थे में तू मरिया, दित्ती आवाज मुंशी नू कित्थे में तू मरिया, चैंबर चो बाहर कढ़ कौन आन वड़िया। फरिश्ता आंदा अगे लग सोने अज पाउना रौला रट्टा नहीं, ये कब्र है जनाब दी कचहरी विच फट्टा नहीं, ये कब्र है जनाब दी कचहरी विच फट्टा नहीं। वाज विच रोब ओनू गुस्सा सी अखीर सी, फरिश्ते नू वाज विच रोब ओनू गुस्सा ते अखीर सी, मारिया मैं मर गया माड़ी तकदीर सी। पुछया सी फिर मैं अदबा अदाबा नाल, वकील फिर बड़े अदबा अदाबा नाल ओनू गल पुछया सी फिर मैं अदबा अदाबा नाल कित्थे अज जाना मैं सोनिया जनाबा नाल। फरिश्ता आंदा छेती छेती उठ के तू कर लै तैयारियां, तेरे वेट विच ने जहन्नमी सवारियां। वकील आंदा हौसले नाल गल कर, रोब एवें पा ना, कित्थे ने जहन्नमा दे आर्डर ते वहा ना। हौसले नाल गल कर, रोब एवें पा ना, कित्थे ने जहन्नमा दे आर्डर ते वहा ना। नाले स्टे कित्थों मिलने अपील दायर करके, मिल जानी माफी सानू अल्लाह तौबा करके। फरिश्ता आंदा जिन्ने ने गुनाह तेरे मिलनी नहीं माफी है, जिन्ने ने गुनाह तेरे मिलनी ना माफी है, नाले दोस्तां च जान लई वकील होना काफ़ी है। वकील आंदा हौली हौली गल कर, रौला एवें पा ना, गुआंढ मेरे सुते ने तो सुतियां नू जगा ना। फरिश्ता आंदा गुआंढ तेरे केड़ा इत्थे शेरशाह बुखारी सी, एक सी पुलिस वाला दूजा पटवारी सी। गुआंढ तेरे केड़ा इत्थे शेरशाह बुखारी सी, एक सी पुलिस वाला एक पटवारी सी। मिल लवी उन्हां नू तू ओथे हुण जाके, हुणे हुणे आया मैं दोस्तां च ला के। तमाम तर शायर अदीबों और कालम नगारों को सुना, बड़ा अच्छा लिखने वाले हैं और नाज साहब इनकी बड़े अच्छे तरीक़ा से आबियारी कर रहे हैं। चूँकि आज नाज साहब की बात करनी है तो इन्हीं के लिए लिखे हुए चंद इशार आपकी नज़र करना चाहूँगा।
آج بات ناز صاحب کی کرنے یہاں سب براجمان ہیں. آج بات ناز صاحب کی کرنے یہاں سب براجمان ہیں. سنانے آئے 7 ماہ 37 سالہ خدمت کی داستان ہے. تمام بچوں کو بڑے پیار سے پڑھایا جس نے، تمام بچوں کو بڑے پیار سے پڑھایا جس نے، اصل میں الفتوں اور کاوشوں کا یہ سامان ہے. فرض شناسی کی الگ سی مثال ہیں ناز صاحب. فرض شناسی کی الگ سی مثال ہیں اشرف ناز گل. کر رہے اس کلیسیا کی بھی یہ کمان ہے. مکتا ہے مورس قصہ مختصر، مورس قصہ مختصر اشرف ناز میری قوم کا فخر ہے. سادگی، شرافت اور فرض شناسی کے پہلوان ہیں. کائنات دے جننے بھی ورسین سارے دیا مذہبی کتاباں شاعر ادیب کالم نگار بھی اس گل دا درس دیندے نے. نبی پیغمبر اولیاء بھی آندے رہنے کہ میں مکیاں گل بن دیے، میں مکیاں گل بن دیے، میں مکیاں بندہ بندا ہے، پر میں بھائی مکدی کو نہیں، میں مکدی کو نہیں. اور حقیقت ہے جدوں میں مک جاندی ہے انسان کمپلیٹ ہی ہوتا ہوں. چند اشار نظر کرنا چاہوں گا. میں مکیاں جے گل بن دیے، میں مکیاں جے گل بن دیے پھر میں نو تو مکاندا کیوں نہیں؟ میں مکیاں جے گل بن دیے پھر میں نو تو مکاندا کیوں نہیں؟ میں مکا کے من چو اپنے پیار دے بوٹے لاندا کیوں نہیں؟ میں کرنے ہر ویلے تو شام سویرے، میں کرنے ہر سویرے تو شام سویرے. ہن آکھنا تو بھی سکھ جا ہور نو چنگا آندا کیوں نہیں؟ کسے دوجے دی کوئی صفت کرے جے تینوں چنگا لگے نا، کسے دوجے دی کوئی صفت کرے جے تینوں چنگا لگے نا. جے چاہنے تیریاں صفتاں ہون تے ہوراں نوں سراہندا کیوں نہیں؟ عزت کسے دی کرنا سکھ لے جے کچھ بننا چاہنا ہے. عزت کسے دی کرنا سکھ لے جے کچھ بننا چاہنا ہے. میں سبنا تو اچھا لگا اس گنڈ نو تو گواندا کیوں نہیں؟ مکتا ہے میں نو مار کے جینا ولیاں درویشاں دا وتیرا ہے. میں نو مار کے جینا ولیاں درویشاں دا وتیرا ہے. ہن اے وتیرا سکھ لے مورس، اے وتیرا چاہندا کیوں نہیں؟ شاعر تو نہیں ہوں لیکن سر اشرف ناز گل کے ساتھ کچھ وقت گزارا ہے کہ انہوں نے ہماری سکول میں جو رہنمائی کی ہے اس کے مشکور ہیں. کہ ہم 3 کلیگز تھے، میں، سر ونسٹ اور سر اشرف ناز گل. ہماری جو رفاقت ہے سکول میں قریباً 1 سال سے کچھ زیادہ رہی. جو ہمارے دوست ہیں سر ونسٹ وہ تھے اور میں تھے، لیکن 1 سال میں جو انہوں نے سکول میں اپنی رفاقت اور اپنے کردار کی بدولت اپنا نام کمایا ہے وہ شاید ہم نہیں کما سکے. دوست احباب باذوق اور پڑھے لکھے ہیں، انہوں نے بہت اچھے الفاظ میں گل صاحب کی تعریف کی. میں زیادہ لمبی چوڑی تقریر نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں تھوڑے الفاظ میں بتانا چاہتا ہوں کہ جیسے کہتے ہیں کہ درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے اور آدمی اپنے کردار سے، اعمال سے پہچانا جاتا ہے. تو بھائی پہلے کہہ رہے تھے شاعری میں، انہوں نے بتایا کہ ایماندار ہیں، مخلص ہیں اور دیانتدار ہیں. اس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ جو ہم کرسچن ہیں یہ سمجھ کر نہیں کہ آدمیوں کے لیے
बल्कि किसके काम लिए करते हैं? खुदा के लिए। तो ये अज़ाज़ अशरफ गिल साहब को जाता है, मेहनती हैं, लेकिन जो हमारे कोलीग हैं, मुस्लिम टीचर हैं, वो भी इनको याद करते हैं और अच्छे अल्फाज से याद करते हैं। गिल साहब वाकई बहुत अच्छे इंसान हैं। और जो मोहब्बत की बात हो रही थी, फ़क्त ईमान उम्मीद मोहब्बत तीनों दायमी हैं, गिल साहब में ये भी खूबी पाई जाती है, ये मोहब्बत के दाई है। मेरे पास एक उधार शायरी है जो यहाँ पर शरीक नहीं हो सके, मैं उनकी तरफ से पहले पेश करना चाहूँगा। ये हैं जी हमारे मेरे छोटे भाई मुबश्शिर यूनुस गिल साहब, उन्होंने नजराना अकीदत मोहतरम रेवरेंड डॉक्टर अशरफ नाज गिल साहब के लिए भेजा है, तो मैं सिर्फ इसको अदा करूँगा जल्दी जल्दी। अच्छा। यह है जी कि राह हक की तालीम देते हैं, राह हक की तालीम देते हैं, मंतके शीन मीम देते हैं। राह हक की तालीम देते हैं, मंतके शीन मीम देते हैं, जिनके दिल जुल्मतों में भटके हों, जिनके दिल जुल्मतों में भटके हों, उनको अक्ले सलीम देते हैं। चाहे अपने हों चाहे बेगाने, चाहे अपने हों चाहे बेगाने, इनको दिल से ताज़ीम देते हैं। और मक्ता अर्ज़ है कि जो मिला है यहाँ मकाम इनको, जो मिला है यहाँ मकाम इनको, फ़क़्त रब्बे करीम देते हैं। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छी। चमकते आफ़ताब जैसा है, चमकते आफ़ताब जैसा है, जागते माहताब जैसा है, चमकते आफ़ताब जैसा है। खुशगुलू तर्ज़ गुफ्तगू इसका, खुशगुलू तर्ज़ गुफ्तगू इसका, इत्रे बरगे गुलाब जैसा है, इत्रे बरगे गुलाब जैसा है। वक्त गुज़रे जो इनकी कुर्बत में, वक्त गुज़रे जो इनकी कुर्बत में, लम्हा लम्हा शबाब जैसा है, लम्हा लम्हा शबाब जैसा है मुअल्लम ये परम दर्जे का, है मुअल्लम ये परम दर्जे का, सुखने दाना निसाब जैसा है, सूखने दाना निसाब जैसा है। कौम की फिक्र है तख़य्युल में, कौम की फिक्र है तख़य्युल में, हौसला इनक़िलाब जैसा है।
اور مقطع عرض ہے. ناز کرتی ہے جس پہ ہر دھڑکن، ناز کرتی ہے جس پہ ہر دھڑکن، دل میں بجتے رباب جیسا ہے، دل میں بجتے رباب جیسا ہے، چمکتے آفتاب جیسا ہے، جاگتے ماہتاب جیسا ہے. میں تے نا رکھ بیٹھا، میں تے نا رکھ بیٹھا کیتا میں دھیان نہیں، میں تے نا رکھ بیٹھا کیتا میں دھیان نہیں، تے تسی مینوں دسو ایتھے کون پریشان نہیں. میں تے نا رکھ بیٹھا کیتا میں دھیان نہیں، تسی مینوں دسو ایتھے کون پریشان نہیں. کوٹھیاں تے کاراں والے کارخانے دار روندے، وڈیاں دکاناں والے کئی شاہوکار روندے. کوٹھیاں تے کاراں والے کارخانے دار ہوندے، وڈیاں دکاناں والے کئی شاہوکار ہوندے، او کئی ایتھے کام والے جڑے دن رات مردے نے، تے کئی بیکار ہوندے جڑے بیکار نے بیچارے ویلے نے کام نہیں لبدا او وی روندے. کئی ایتھے کام والے کئی بیکار روندے، لگدی دیہاڑی نہیں منا تے غفار روندے. او کئی ایتھے دکھاں نال پچھی وانگو سک گئے، اپنی جوانی وچ فکراں نہ مک گئے، تے رشتیاں دے تاگے کچے پل وچ ٹوٹ گئے. اپنے پیارے کئی ساڈے کولوں رس گئے، تے دلاں دے نے کھوٹے اتوں سونیاں نے صورتاں پاڑ لیاں لوکاں نے بھائی دلاں وچ قدورتاں، تے ویچ دے نے روٹی ہتھوں کئی چن جیاں مورتاں. منگائی ہتھوں ہاں جی ویچ دے نے روٹی ہتھوں چن جیاں مورتاں، تے پیسے نال ود ایتھے ہوئیاں نے ضرورتاں. سچی گل جیڑا کرے چھڈدا جہان نہیں، ماڑیاں دے دکھاں دا کدرے سامان نہیں. اور ربا تیرے جگ وچ دکھاں دا طوفان نہیں، تسی مینوں دسو ایتھے کون پریشان نہیں. میں تے نہ رکھ بیٹھا کیتا میں دھیان نہیں. شکریہ جی، بہت شکریہ. یہ میری ربائی جو ہے یہ گرو جی کے نام ہے، یہ ہم سب کے استاد بھی ہیں، تو ایک ان کے لیے خاص طور پر، اور جیسے کچھ دوستوں نے خیال ظاہر کیا، میرا بھی یہی خیال تھا کہ جب کوئی بندہ چلا جاتا ہے اس کے بعد اس کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے، اس کو خراج تحسین پیش کیا جاتا ہے، کہ یہ اچھی بات ہے کہ ہم انسان کے ہوتے ہوتے اس کو ٹرائیبیوٹ پیش کریں. اس مطلع پیش خدمت ہے. استاد اساتذہ غمخوار ہے، ہر دل عزیز سب کا یار ہے، سر اشرف سب کا خیر خواہ، گلڈ کا علمبردار ہے. رحمت خدا کا انعام ہے، سفر ملازمت ہوا تمام ہے، خوشی و غم کے جذبات سے ذہن و دل سرشار ہے. خوشی سفر پورا ہونے کی، غمی اب جدا ہونے کی، خیالات و جذباتی کلام سے بخش سکتا خدا قرار ہے. آئندہ نصیب بہار رہے، سر دھیان، آئندہ نصیب بہار رہے، نزدیک نہ کوئی خار رہے، ہیلو پینشن بائے ٹینشن ملتجی عظیم بار بار ہے. مقطع پیش خدمت ہے. زندگی راحتوں سے بھرپور رہے، گھر چرچ سے غم دور رہے، صدا ہو مسرتوں کے مسکن التجائے سہیل
जो तेरा दिलदार है। थैंक यू। हेलो हेलो पेंशन। थैंक्स गॉड फॉर दिस कन्वेंशन। जेंटल पीपल प्लीज पे अटेंशन। हेलो हेलो पेंशन, बाय बाय टेंशन। लॉर्ड योर नेम वी मेंशन। प्रोटेक्ट हिम and his mention. Mr. Ashraf, you wrote a lot of poetry is your invention. Hello hello pension, bye bye tension. Thank you. Be careful, please take prevention. Never be hypertension. Suhail is going to pray for Naz. May God increase your comprehension. Thank you very much. गज़ल है। अगर वो साथ है मेरे तो फिर मलाल नहीं। अगर वो साथ है मेरे तो फिर मलाल नहीं। खुदाया तुझसे भी दूजा कोई सवाल नहीं। अगर वो साथ है मेरे तो फिर मलाल नहीं। खुदाया तुझसे भी दूजा कोई सवाल नहीं। मुझे बना ना तो काफर मैं इश्क ज़्यादा हूँ। मुझे बना ना तो काफिर मैं इश्क ज़्यादा हूँ। ख्याल यार से बेहतर कोई ख्याल नहीं। मुझे बना ना तो काफिर मैं इश्क ज़्यादा हूँ। ख्याल यार से बेहतर कोई ख्याल नहीं। फिर उसकी राह में बैठे हो तुम दिले नादा। फिर उसकी राह में बैठे हो तुम दिले नादा। कसम खुदा की तुम्हारा भी कोई हाल नहीं। मैं उससे कहता था जाना है घर चले जाओ। मैं उससे कहता था जाना है घर चले जाओ। मेरी वफाएं सरेआम यूं उछाल नहीं। और मकता है कि बहुत सी लड़कियों ने हाथ अपने काट लिए। बहुत सी लड़कियों ने हाथ अपने काट लिए। पता चला कि मुकद्दर में जब निहाल नहीं। बोल गया है हानि झूठ। बोल गया है हानि झूठ। मेरा दिल बल जानी झूठ। मैनू मौत ने कन विच दसिया। मैनू मौत ने कन विच दसिया तेरी ये जिंदगानी झूठ। कोई नहीं दिलदा दिल तो बंदा। कोई नहीं दिलदा दिल तो बांदा। गल ना मेरी जानी झूठ। कि मैं की अल्लड़ दर्दा मारी। मैं की अल्लड़ दर्दा मारी। पीवा जहर खानी झूठ। कि उस दे हासे धोखियां वड़ गए। उस दे हासे धोखियां वड़ गए। उस दी अख दा पानी झूठ। तू निहाल गिलां दा सादक। तू निहाल गिलां दा सादक। तेरी सब कहानी झूठ। बहुत दो मिसरे के इल्म की शमा जलाता रहा जिस तरफ चला ये। इल्म की शमा जलाता रहा जिस तरफ चला ये। अंधेरे में नूर फैलाता रहा जिस तरफ चला ये। एक बेटी का शिकवा गिला अपने बाप नाले ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਜਲਦੀ 'ਚ। ਬਾਬਲ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਵੇ ਮੇਰਾ ਘਰ ਕਿਹੜਾ ਏ। ਬਾਬਲ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਵੇ ਮੇਰਾ ਘਰ ਕਿਹੜਾ ਏ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗੇ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਚਿੜੀਆਂ ਦਾ ਫੇਰਾ ਏ। ਪਾਲ ਪੋਸ ਕੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਗੈਰਾ ਘਰ ਟੋਰਿਆ। ਭੈਣ ਵੀਰ ਮਾਨੇ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੋੜਿਆ। ਉਹਨੂੰ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਰੱਖੇ ਵੀਰ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਏ। बाबल मैनू दस वे मेरा घर केड़ा है। ते गुड्डियां पटोले मेरे कोने विच सुठी ना। गुड्डियां पटोले मेरे कोने विच सुठी ना। साम के तू माए रखी पवे जरा मिट्टी ना। गुड्डियां पटोले मेरे कोने विच सुठी ना। साम के तू माए रखी पवे जरा मिट्टी ना। यादां दा दुपट्टा सांभी सत रंगा जेड़ा है। बाबल मैनू दस वे मेरा घर केड़ा है। ते तेरे वेड़े जेड़ा लाया बूटा सी मैं यादां दा। तेरे वेड़े जेड़ा लाया बूटा सी मैं यादां दा। पानी उन्होंने देंदा रवी छट्टा लावी खादां दा। तेरे वेड़े जेड़ा लाया बूटा सी मैं यादां दा।
ਪਾਣੀ ਉਹਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਰਵੀਂ, ਛੱਟਾ ਲਾਵੀਂ ਖਾਦਾਂ ਦਾ, ਬਨ ਫੁੱਲ ਮੈਂ ਕੇ ਸਦਾ ਤੇਰਾ ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਏ, ਬਾਬਲ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਵੇ ਮੇਰਾ ਘਰ ਕਿਹੜਾ ਏ। ਤੇ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਤੇ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ, ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ, ਮੇਰੀਆਂ ਜ਼ਿੱਦਾਂ ਪਿੱਛੇ ਦੱਸ ਕੌਣ ਹਰੇਗਾ, ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ, ਮੇਰੀਆਂ ਜ਼ਿੱਦਾਂ ਪਿੱਛੇ ਦੱਸ ਕੌਣ ਹਰੇਗਾ। ਆਰਜ਼ੂ ਨੇ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਧੀ ਦਾ ਨੋਹਾ ਜਿਹੜਾ ਏ, ਬਾਬਲ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਵੇ ਮੇਰਾ ਘਰ ਕਿਹੜਾ ਹੈ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਨਾਬ, شکریہ شکریہ۔ ان چاہتوں محبتوں الفتوں سنگتوں کے لیے جو فراہم ہوئی ہیں، یہ محفل جو آج آپ لوگوں کی وجہ سے نمود یار ہوئی ہے، سراپا بہار ہوئی ہے، محبت کا گلزار ہوئی ہے، اس کے انعقاد کا مقصد کوئی شہرت نہیں ہے۔ میں شکر گزار ہوں آپ سب کے تشریف لانے کا، اور آج کی ساری جو کوشش و سعی ہے، پہلے ہی شخص نے اس کا پھل ہمیں دیا جب پادری مشتاق صاحب نے آئندہ سے باقاعدہ طور پر گلڈ کا حصہ بننے کا اعلان کیا۔ تو میں آپ سب سے بھی یہ گزارش کروں گا، بہت سی ایسی باتیں ہوتی ہیں جو ہم شاید اپنے لبوں سے بیان کرنے سے قاصر ہوتے ہیں، مگر لکھ کر جب وہ بیان کر دیتے ہیں تو وہ سونے پہ سہاگا ہوتی ہے۔ ہر شخص کے اندر جوہر ہے۔ میں آپ سے التجا کروں گا، آپ ان جوہروں کو جواہر کی صورت میں ضرور اپنے اندر سے باہر نکالیں، لکھیں، اور گلڈز جو رائٹر گلڈز ہے آج اس کا حصہ بن کر یہاں سے جائیں۔ شاعری ہر صنف پہ غزل، آزاد نظم، بیت، دورے، شعر، ربائی، مخمس، مقدس، مخمس، مصمم، یہ سارا کچھ ہائیکوز، غزلیں، گیت، نغمے، ترانے، افسانے، جو کچھ آپ لکھ سکتے ہیں لکھیں، ہم آپ کے خادم ہیں۔ میرا لمحہ لمحہ آپ کے لیے ہے۔ جہاں تک میں اپنی ناچیز عقل اور ناقص علم سے آپ کے قدموں میں بیٹھ کر آپ کے ساتھ چل سکتا ہوں، ضرور چلوں گا۔ آپ لکھیں، اپنے اندر کے جوہروں کو باہر نکالنے کی کوشش کریں۔ یہ کتابچہ کوئی بڑی کتاب نہیں ہے، چھوٹی سی ہے، اس لیے میں نے اس کو کتابچہ کہا ہے۔ یہ بہت جلد روح کی چاہت کے عنوان سے ہے، منظر عام پر آ رہی ہے۔ 8 کتابیں جن کا مسودہ میں نے الگ الگ کر کے رکھ لیا ہے، اور یہ کتاب جس کی کتابت تو ہو چکی ہے، پروف ریڈنگ کی پروسیس سے گزر رہی ہے، دعا کریں کہ کرسمس سے پہلے آ جائے، تاکہ ہمارا آئندہ جو مشاعرہ ہے جس کا اعلان بعد میں کیا جائے گا، اس وقت تک یہ آپ کے ہاتھوں میں ہو۔ ہماری رائٹر گلڈز کا اصل مقصد قوم کو اجاگر کرنا ہے۔ مسائل پہ لکھیں جو قوم کو درپیش ہیں، ان باتوں پہ لکھیں جو ہماری قوم کے اندر کمیاں کمزوریاں ہیں،
ان کو دور کرنے کے لوگوں کو طریقے بتائیں، کیونکہ شاعری کے ذریعے ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ میں وقت زیادہ نہیں لینا چاہتا، بس یہی گزارش کرنا چاہوں گا، اور صرف چھوٹی بہر کی 2 غزلیں، ایک جو وقت گزر گیا ہے اس کے متعلق، اور ایک جو آئندہ کا لاہ عمل ہے اس کے متعلق، آپ سب کی اجازت سے۔ گراں قدر ہیں وہ لمحات جو بیت گئے، گراں قدر ہیں وہ لمحات جو بیت گئے ہیں، کر کے تاریخ رقم سریلے بن گیت گئے، کر کے تاریخ رقم سریلے بن گیت گئے ہیں، میں لمحوں کو سمیٹتا ہوں گلستانے دل میں، میں لمحوں کو سمیٹتا ہوں گلستانے دل میں، نمود ہوتی ہے جس سے گلستانے گل میں، نمود ہوتی ہے جن سے گلستانے دل میں، قابل قدر ہیں وہ لوگ جو بن میت گئے ہیں، قابل قدر ہیں یہ لوگ جو بن میت گئے ہیں، گراں قدر ہیں وہ لمحے جو بیت گئے ہیں، لمحہ لمحہ ہو گیا ہے صدیوں پر محیط، لمحہ لمحہ ہو گیا ہے صدیوں پر محیط، ارتعاش و جنبش میں ہے مانند یہ فارکلیت۔ لفظ ذرا گہرے ہیں، میں وضاحت نہیں کروں گا کہ کوئی شعر کا قتل ہے۔ لمحہ لمحہ بن گیا ہے صدیوں پر محیط، ارتعاش و جنبش میں ہے مانند کلید، مقصد کر کے ساعتیں جذبات جیت گئے ہیں، گراں قدر ہیں وہ لمحے جو بیت گئے ہیں، ملنا بچھڑنا، ملنا بچھڑنا ایک مسمم بات ہے زمانے میں، ملنا بچھڑنا ایک مسمم بات ہے زمانے میں، لیکن رنگ آتا ہے انہی کی وجہ سے ترانے میں، لیکن رنگ آتا ہے انہی کی وجہ سے ترانے میں، ناز نخرے دکھانا زمانے میں بن ریت گئے ہیں، ناز نخرے دکھانا زمانے میں بن ریت گئے ہیں، گراں قدر ہیں وہ لمحے جو بیت گئے ہیں۔ آج وہ لاہ عمل جو آئندہ زندگی کا ہے، قید و بند سے آزاد ہو کر، قید و بند سے آزاد ہو کر غلام ہونا اچھا لگتا ہے، قید و بند سے آزاد ہو کر غلام ہونا اچھا لگتا ہے، دوسروں کے لیے محبت و راحت کا جام ہونا اچھا لگتا ہے، قید و بند سے آزاد ہو کر غلام ہونا اچھا لگتا ہے، دوسروں کے لیے محبت و راحت کا جام ہونا اچھا لگتا ہے، زندگی گزار کر جو صداقت کی زندگی تھی، زندگی گزار کر جو صداقت کی زندگی تھی، اوروں کا خدمت گزار ہونا نام اچھا لگتا ہے، قید و بند سے آزاد ہو کر غلام ہونا اچھا لگتا ہے، توکہ الفت کو ڈال لینا اپنے گلے میں، توکہ الفت کو ڈال لینا اپنے گلے میں، خود کو دوسروں کا خاکے پاس سمجھ لینا اچھا لگتا ہے، خود کو دوسروں کا خاکے پاس سمجھ لینا اچھا لگتا ہے،
قید و بند سے آزاد ہو کر غلام ہونا اچھا لگتا ہے، وفاداری سے پورا کرنا یہ الہام اچھا لگتا ہے، وفاداری سے پورا کرنا الہام اچھا لگتا ہے، ملمہ کاری کی بناوٹ و سجاوٹ سے نفرت ہے مجھے، ملمہ کاری کی سجاوٹ و بناوٹ سے نفرت ہے مجھے، دو رخی زندگی اور اس کا انجام نہ اچھا لگتا ہے، قید و بند سے آزاد ہو کر غلام ہونا اچھا لگتا ہے، مساوات و فرما برداری اور وفاداری سے رہنا، مساوات و فرما برداری اور وفاداری سے رہنا اور کرنا ناز جی بھر کر سر عام اچھا لگتا ہے، قید و بند سے آزاد ہو کر غلام ہونا اچھا لگتا ہے۔ کرسچین رائٹرز گلڈ گجرانوالہ برانچ کے صدر محترم جناب اشرف ناز گل صاحب، اور آخر میں کرسچین رائٹرز گلڈ کی طرف سے تمام احباب جو تشریف لائے ہیں ان کا شکریہ، اور کرسچین رائٹرز گلڈ کی طرف سے یادگاری شیلڈ ہم جناب صدر کرسچین رائٹرز گلڈ اشرف ناز گل صاحب کو پیش کرنا چاہ رہے ہیں۔